नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम तलबुल इल्मि फ़रीदा अला कुल्लि मुस्लिमिन व मुस्लिमा। इल्म का सीखना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है। तो चलिए आज का कायदा नंबर 18 पढ़ लेते हैं और इसमें जान लेते हैं कि हमें कौन सा सबक बताया गया है। सबसे पहले हेडलाइंस पर नज़र करते हैं। ये बताना चाह रहे हैं कि गोलता, गोलता मतलब ये वाली ता, ठीक, इसको गोलता कहा जाता है। तो गोलता वक्फ की हालत में हा से बदल जाती है, यानी अगर हम यहाँ ठहरते हैं, वक्फ करते हैं, यहाँ सांस तोड़ते हैं, तो ये ता जो है ये हा से बदल जाएगी, यानी इसके ऊपर के दोनों नुक्ते ख़त्म हो जाएंगे, इसके ऊपर की हरकत ख़त्म हो जाएगी, सिर्फ हा बाकी रहेगा, जैसे कि इसमें यहाँ नीचे बता रखा है। ठीक, तो ये वक्फ की हालत में जो है हा से बदल जाती है और लंबी ता बदस्तूर कायम रहती है। जैसे ये ता है तो ये हालत वक्फ़ी में भी, यानी अगर हम सांस तोड़ते हैं तब भी ये ता ही रहेगी, ये हा नहीं बनेगी। अलामत कितने तरह की होती हैं तो ये बता रहे हैं कि कहाँ कहाँ आप सांस तोड़ सकते हैं और कहाँ नहीं तोड़ सकते। तो अगर इस तरह की आयत आती है, गोल वाली आयत, तो वहाँ आप सांस तोड़ सकते हैं। ठीक, उसके बाद मीम की आयत अगर आ जाए तो वहाँ वक्फ़े लाजिम होता है, यानी वहाँ ठहरना ज़रूरी होता है। इसी तरह से अगर जीम की आयत कहीं नज़र आए, जैसे यहाँ ये मीम की आयत हो गई, ये वक्फ़ लाजिम, और ये जीम की आयत, तो यहाँ ठहरना जायज़ है, वक्फ़ जायज़, यानी यहाँ वक्फ़ करना जायज़ है। अब वक्फ़ मुतलक़, तो ये तोय की आयत, अगर आप कहीं तोय की आयत देखें कुरान पाक में या पारों में, तो आप समझ जाएं कि ये वक्फ़ मुतलक़ है, यानी यहाँ ठहरा भी जा सकता है और नहीं भी ठहरा जा सकता, वो आपको इख्तियार है। इसी तरह से लाम अलिफ की आयत, तो अगर लाम अलिफ किसी आयत के ऊपर है, अगर किसी आयत के ऊपर है तो वहाँ ठहरना और ना ठहरना दोनों में कोई फ़र्क नहीं है, यानी आप वहाँ ठहर भी सकते हैं तब भी कोई फ़र्क नहीं, और अगर नहीं ठहरना चाहते हैं तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर आयत के ऊपर लाम अलिफ की आयत नहीं है, यानी गोल वाली आयत के ऊपर लाम अलिफ नहीं है, ये कहीं अलग है, जैसे कि यहाँ बता रखा है, तो ऐसी सूरत में यहाँ वक्फ़ करना जायज़ नहीं है, क्योंकि ला के माने नहीं के आते हैं। ठीक, तो यहाँ ठहरना नहीं चाहिए। तो चलिए सबक शुरू करते हैं, मेरे साथ पढ़ें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फत्तकून। अगर हम यहाँ सांस नहीं तोड़ते हैं तब इसको हम फत्तकून ही पढ़ेंगे, और अगर सांस तोड़ते हैं तो फत्तकून, यानी आखिर वाले हर्फ को हम साकिन पढ़ देंगे, जैसे कि इसमें दिखा रखा है। ज़ौजान, ज़ौजान, ज़करिया, यहाँ एक अलिफ खींच के पढ़ा जाएगा, ज़करिया, और इसमें से तनवीन में से एक ज़बर को हज़फ कर देंगे, जैसे कि यहाँ बता रखा है। तो यहाँ सिर्फ एक ज़बर पढ़ा जाएगा जबकि हम सांस तोड़ें, और अगर सांस नहीं तोड़ते हैं तो दोनों ज़बर पढ़े जाएंगे, जैसे ज़करियन। इसी तरह से ये गोलता है। अब अगर यहाँ सांस तोड़ते हैं तो ये पढ़ा जाएगा समानिया, समानिया। ठीक, इसी तरह से कुव्विरत, कुव्विरत, मथवा,
مثوا، یہاں ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھا جائے گا. قوہ، اور اگر سانس نہیں توڑتے ہیں تو قوتاً. والدتک، یہاں تو سانس توڑنا ہی ہے، ہر حال میں یہاں سانس توڑنا ہے کیونکہ یہاں وقف لازم کی علامت دکھ رہی ہے. والدتک غیرہ، اور اگر سانس نہیں توڑتے ہیں تو غیرہ. اولو الالباب، اولو الالباب. فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا. فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا، اور اگر سانس نہیں توڑتے ہیں تو مرضا ولہم عذاب علیم. اب یہاں لام کی آیت ہے اور نیچے 5 بنا ہوا ہے، تو اس پہ سانس نہیں توڑا جائے گا کیونکہ 5 کا کوئی مطلب نہیں ہے. اگر یہاں گول والی آیت ہوتی تب ہم سمجھتے کہ یہاں سانس توڑنا جائز ہے یا ناجائز. ٹھیک، تو دوبارہ سے پڑھتے ہیں. فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ. علیمم، اس میم کو اس میم میں ملا دیں گے. ٹھیک، کیونکہ با ہے اور با سے پہلے میم ہے اور میم سے پہلے تنوین. تو ہم نے پچھلے سبق میں اس کے بارے میں پڑھ لیا تھا، تو اب زیادہ ڈیٹیلز میں بتانے کی ضرورت نہیں ہے. تو بس اتنا دھیان رکھیں کہ یہاں میم میں میم کو ملایا جائے گا. علیم بما كانوا يكذبون. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا، اور اگر جیسے آپ کو سانس توڑنا ہے تو آپ یہاں نہ توڑ کے اس سے اگلے والے لفظ پر سانس توڑ سکتے ہیں، یا پھر اس سے پہلے والے لفظ پر سانس توڑ سکتے ہیں. اب سانس توڑنے کی حالت میں آپ نے دوبارہ سے اس لفظ کو ریپیٹ کرنا ہے، یعنی جہاں آپ نے سانس توڑا پھر واپس سے اس لفظ کو ملا کر کے پڑھنا ہے. جیسے ہم نے یہاں قالو پہ سانس توڑا تھا. ٹھیک، تو اب ہم دوبارہ سے اس لفظ کو شامل کر کے پڑھیں گے. ایک بار میں پھر سے بتا دیتا ہوں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَكِنْ لَا يَشْعُرُونَ. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما. اب جیسے یہاں تک ہمارا سانس نہیں چل پایا تو آپ یہاں سانس توڑ سکتے ہیں. ٹھیک، لیکن واپس سے ہمیں پیچھے سے پڑھ کے لانا ہوگا. جیسے ہم نے یہاں کما پہ سانس توڑا تو آپ چاہیں تو یہاں سے ملا کر کے پڑھ سکتے ہیں، چاہیں تو کما سے ہی ملا کر کے پڑھ سکتے ہیں، لیکن بہتر ہوگا کہ لفظ کو سمجھتے ہوئے آپ یہاں سے ملا کر کے پڑھیں. قالوا انؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة
وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ۔ تو اس طرح سے آپ کو رواں کے ساتھ میں اس کو یاد کرنا ہے اور اس کو خوب اچھی طرح سے سمجھ لینا ہے کہ ہمیں کہاں ٹھہرنا چاہیے اور کہاں نہیں ٹھہرنا چاہیے اور کہاں ضروری ٹھہرنا چاہیے۔ تو ان باتوں کو آپ ذہن میں رکھیں تاکہ آپ کو قرآن پاک پڑھنے میں آسانی ہو جائے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ سبق سمجھ میں آ چکا ہوگا۔ تو چلیے چلتے ہیں، اگلے ویڈیو کے لیے اجازت دیں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔